बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम अपने नॉवल पिया मन भाई का 4th पार्ट शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं प्लीज सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर प्रेस करें, और हाँ, वीडियो को लाइक भी जरूर कर दें। चलें शुरू करते हैं। पिछले पार्ट में आप लोगों ने देखा था कि सैरिश ने रफ्ता रफ्ता सुफियान को अपनी तवज्जो का इतना आदी बना लिया कि वो इससे शादी के बारे में संजीदगी से सोचने लगा। फुरकान पहले तो यही समझता रहा कि इन दोनों के दरमियान बेजरर सी दोस्ती है, मगर ऑफिस में होने वाली चहमगोइयां ने इसकी आंखें खोल दी। पानी सर से ऊंचा होता देखकर इसने फौरन रेहाना आपी को अकेले में मुलाकात की। इनके तो हाथों के तोते उड़ गए। सुफियान अभी सिर्फ 25 बरस का था। इनका ख्याल था कि वो सही से अपने पैरों पर खड़ा हो जाए तो इसकी शादी के बारे में सोचेंगी, मगर यहाँ तो भाई मियाँ हाथों से निकले जा रहे थे। उन्होंने पहला काम लड़की ढूंढने का शुरू किया। आखिर रिश्ता कराने वालियों के जरिए उन्होंने सुंबल नामी गोहरे नायाब को ढूंढ निकाला। बात तय करने से कबल इन्हें सुफियान की शदीद मज़ाहमत का सामना करना पड़ा। इसके दिलो दिमाग पर तो सहरिश का नशा सवार था। उन्होंने पहली बार भाई की किसी ख्वाहिश को रद्द किया था। इसके ज्यादा शोर मचाने पर उन्होंने इसे धमकी दी कि ठीक है, तुम सहरिश से शादी कर लो, मगर फिर हम हमेशा के लिए फुरकान के घर शिफ्ट हो जाएंगे और तुमसे कोई वास्ता नहीं रखेंगे। ये सुफियान का वीक पॉइंट था। इस बात को सुनते ही इसकी मोहब्बत समंदर के झाग की तरह बैठ गई। रेहाना जानती थी कि वो इनके बगैर नहीं रह सकता, इसीलिए भाई को मनाने के लिए उन्होंने ये दांव खेला और जीत इनका नसीब बनी। बाज रिश्ते वो होते हैं जो हमें कुदरत की तरफ से मिलते हैं, जैसे माँ बाप बहन भाई वगैरह, और कुछ रिश्ते वो होते हैं जो हम दुनिया में अपने खलूस और इखलास की वजह से कायम करते हैं, जैसे पड़ोसी दोस्त अहबाब वगैरह। शादी के बाद कायम होने वाले रिश्तों का शुमार भी इन्हीं रिश्तों में होता है। बाज औकात हमारी मोहब्बत, नेक नियति, ताबेदारी और सलीका मंदी हमें इन लोगों से यूं जोड़े रखती है कि खूनी रिश्ते भी इनके आगे धुंधला जाते हैं। मेरी मिसाल तुम्हारे सामने है। मैं अपने घर वालों से ज्यादा अपने ससुराल वालों की शदाई हूँ। सायरा ने प्यार से सुंबल को समझाया। इनकी जुबान से तेज इनके हाथ चल रहे थे। कौरमे के लिए चिकन को भूनने के साथ शाही टुकड़ों की तैयारी का काम भी जारी था। सुफियान ने ऑफिस से कबल सुंबल को बताया था कि इसके दोस्त की फैमिली कई सालों बाद अमेरिका से वतन लौटी है। इन लोगों को सुफियान की दुल्हन से मिलने का इश्तियाक है, इसीलिए इसने इन्हें रात के खाने पर मदऊ कर लिया है। सुंबल को तो इतनी गर्मी में दावत के बारे में सुनते ही चक्कर आने लगे। वैसे भी 2-4 दिनों से इसकी तबीयत गिरी गिरी सी थी। दिन में हल्का हल्का बुखार भी हो जाता था, मगर सुफियान के पास इतना वक्त भी नहीं था कि वो बीवी को डॉक्टर के पास ले जाए। इस पर यह कि इसे पूछे बगैर दोस्त की दावत रख ली। नाजो सर पकड़कर बैठ गई। थोड़ी देर तक तो इसकी समझ में ही नहीं आया कि क्या करे। एकदम इसके जहन में सायरा भाभी का नाम सितारे की तरह चमका। इसने मुस्कुराते हुए इनका नंबर डायल किया और तबीयत की खराबी का बताकर मदद की दरख्वास्त की। वो रिक्शा पकड़कर घंटे भर में इसके घर पहुंच गईं। पहले तो नाजो को ऐसे उजड़े पिजड़े हाल में देखकर भौंचा कर रह गईं। बेकरार होकर इसे गले लगाया तो वो इनसे लिपटकर फूट फूट कर रो दी। इसे किचन की टेबल पर बिठाया, लीमू पानी बनाकर पिलाया। इसके बाद बलदार पराठे और कबाब का नाश्ता कराया। जब इसकी तबीयत संभली तो दावत की तैयारी के साथ साथ इससे सारी बातें उगलवा ली। सुंबल को भी हाले दिल सुनाने के लिए किसी हमदर्द की जरूरत थी। इसने अलिफ से ये तक सारी कहानी सुना डाली। अब मैं क्या करूं? सुफियान की नाराजगी मुझसे झेली नहीं जा रही। इसका गुलूगीर लहजा सायरा के दिल पर आरे चला रहा था। वो इस नाजो को याद करने लगी जिसके कहके पूरे घर में गूंजते थे। तुम जानती हो बेटा कि जिंदगी भी सिक्के के दो पहलुओं की तरह होती है, जिसके एक तरफ खुशी तो दूसरी तरफ गम का चेहरा होता है। वो लोग खुशकिस्मत होते हैं जिनके हिस्से में खुशी का पहलू निकल आए। तो फिर कुदरत की फ्याजियों की दिल से कदर करना चाहिए। इनका लहजा मैनी खेज था। सुंबल ने सर हिलाकर इनसे इत्तफाक किया। वो जब से आई थी इसे समझाने का बेड़ा उठाया हुआ था। मैं तुम्हें एक बात बताऊं, तुम्हारी शादी के वक्त मेरे लबों पर एक ही दुआ थी कि तुम्हारा वास्ता कदरदान लोगों से पड़े। जैसे मेके में तुम्हारे जो नखरे उठाए जाते थे, वैसे ही तुम ससुराल में भी हंसती मुस्कुराती रहो। रेहाना आपी की शक्ल में मेरी दुआ को कबूलियत हासिल हुई, मगर ये नाकिसुल अकल इंसान किसी हाल में खुश नहीं रहता। खैर, जो हुआ सो हुआ। अब तुम अपनी नन को पूरे मान सम्मान से मनाकर वापस घर लेकर आओ। देखना तुम्हारे सारे मसले खुद ब खुद हल हो जाएंगे। उन्होंने नसीहतों के दौरान इसकी वार्डरोब से बरी के जोड़ों से बहुत नफीसा गहरा नीला और आसमानी इम्तजाज से बना हुआ घेरदार अनरखा और बनारसी चूड़ीदार पजामा हैंगर में लटकाकर इसे नहाने भेज दिया। भाभी, आप सही कहती हैं, मुझसे गलतियां हुई हैं। अब मैं इनका अजाला करूंगी। कल ही जाकर रेहाना आपी को जैसे भी होगा मनाकर लाऊंगी।
اس اکیلے گھر میں رہتے ہوئے اور بیماری کے دوران مجھے احساس ہوا کہ میرے اور اس گھر کے لیے ان کا وجود کتنا اہم ہے۔ صحیح فیصلے پر پہنچ کر جیسے وہ خود بھی ہلکی پھلکی ہو گئی، ڈریسنگ ٹیبل کے سامنے اپنے بالوں کو آئرن کرتے ہوئے اس نے اعتراف کیا، سائرہ اس کی تیاری میں مدد کرا رہی تھی۔ انہوں نے مسکرا کر معصوم سی نازوں کو دیکھا جو صاف دل کی تھی۔ ہاں، مگر اس سے قبل ایک اہم کام کرنا پڑے گا۔ انہوں نے اس کے کانوں میں سلور جھمکے پہنائے اور اس کے نازک سے لٹکتے ہوئے موتی کو انگلی کی پور سے چھو کر ہلایا۔ وہ کیا بھابھی، ان کی بے ضرر سی شرارت پر وہ مسکرا دی۔ کسی گائناکولوجسٹ سے ملتی جانا، مجھے یقین ہے کہ جب تم انہیں پھوپھی بننے کی نوید سناؤ گی تو وہ خوشی خوشی واپسی کی راہ پکڑیں گی۔ انہوں نے اس کے ہاتھوں میں سفید موتی کے گجرے پہناتے ہوئے اپنی تجربہ کار نگاہیں اس پر مرکوز کی۔ دعوت بہت اچھی رہی۔ سائرہ بھابھی کی وجہ سے اس کا اعتماد کسی حد تک لوٹ آیا تھا۔ بہت دنوں بعد اسے سفیان کی نگاہوں میں اپنے لیے ستائش نظر آئی۔ وہ اس کا بازو تھامے ہنستی مسکراتی اس کے دوست کی فیملی سے مل رہی تھی۔ اتنا پیارا جیون ساتھی پانے پر اس کے دوست کی بیوی سفیان کو خوش قسمت ٹھہرا رہی تھی۔ فرقان بیٹا، رات بھر ہم بہت بے چین رہے، پلیز کیا تم ہمیں آفس جاتے ہوئے سفیان کے گھر چھوڑ دو گے؟ وہ ناشتہ کر رہا تھا کہ بڑی بہن نے جھجکتے ہوئے اس سے پوچھا۔ نہیں پھپھو، ہم ابھی آپ کو جانے نہیں دیں گے۔ کیا آپ کو یہاں رہنا اچھا نہیں لگتا؟ فرقان کے دونوں بچے یونیفارم میں تیار بیٹھے اسکول وین کا انتظار کر رہے تھے۔ ایک دم ان سے آ کر لپٹ گئے۔ وہ دونوں کو چمٹا کر پیار کرنے لگی۔ نہیں بچوں، ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ انہوں نے چھوٹے لڑکے شاہ زیب کو گود میں اٹھا لیا۔ وہ ان سے بہت مانوس تھا۔ وہ اسے پیار کرنے لگی۔ آپی، کیا میری کوئی بات ناگوار گزری ہے؟ فرقان کی بیوی فائزہ نے گھبرا کر ان کا ہاتھ تھام لیا۔ اس کو اپنی بڑی نند سے بہت سہارا تھا۔ اس کی خواہش تھی کہ وہ ہمیشہ ان کے ساتھ رہیں۔ آپی کی موجودگی میں بچوں کی تربیت بھی بہت صحیح خطوط پر ہو رہی تھی، ورنہ یہی بچے تھے جو پہلے ہر بات میں ضد کرتے تھے۔ ہوم ورک میں کام چوری، کھانے میں پریشان کرنا، مگر آپی بچوں کو بڑے اچھے طریقے سے ہینڈل کر لیتی۔ اسکول میں بھی ان کی پروگرس اچھی ہو گئی تھی۔ ارے نہیں، ہم نے ہمیشہ بھابھیوں کو اپنی چھوٹی بہنوں کی طرح سمجھا ہے۔ ہمیں تم لوگوں سے کبھی کوئی شکایت نہیں ہوئی، بلکہ تم سب کی وجہ سے ہی ہمارا مان قائم ہے۔ انہوں نے فائزہ کو پیار سے باہوں کے گھیرے میں لے کر اس کی چمکتی پیشانی کو چوم لیا۔ وہ خود بھی بہت اچھی لڑکی تھی۔ اس نے انہیں کبھی بھی شکایت کا کوئی موقع نہیں دیا تھا۔ ان کو ہمیشہ یہاں رہنے میں کوئی آر نہیں تھا، مگر اس دل ناداں کا کیا کرتی جو سفیان میں اٹکا ہوا تھا۔ بس بیٹا، تمہارے چاچو کو ہمارے بغیر رہنے کی عادت نہیں ہے۔ وہ ہمارے بغیر تھوڑا بگڑ بھی گئے ہیں، اس لیے ان کو سدھارنے کے لیے ہمارا وہاں ہونا ضروری ہو گیا ہے۔ فکر نہیں کرو، ہمیں تم سب سے بھی بہت پیار ہے، اس لیے ہم نے سوچا ہے کہ ہفتے میں ایک دن ہم یہاں آ کر گزاریں گے۔ انہوں نے دونوں بچوں کے پھولے ہوئے گالوں پر بوسہ دیتے ہوئے کہا تو بچے جو ایک دم مایوس نظر آ رہے تھے، ان کے چہروں کی رونق بحال ہو گئی۔ فرقان ان لوگوں کی محبتوں کو مسکرا کر انجوائے کر رہا تھا۔ وہ بھی آپی کو یہاں سے جانے نہیں دینا چاہتا تھا، مگر سفیان سے بھی بہت محبت کرتا تھا۔ جانتا تھا کہ چھوٹا کتنا متنون مزاج ہے۔ اس کا دماغ ٹھکانے پر رکھنے کے لیے کسی بڑے کا سایہ اس کے سر پر ہونا ضروری ہے۔ اس نے ٹھنڈی سانس بھری، گاڑی کی چابی اٹھائی اور آپی کو چلنے کا اشارہ کیا۔ آپی، اگر آپ برا نہ منائیں تو ایک بات کہوں؟ آج بس یہیں تک۔ آپ کو میری آج کی ویڈیو کیسی لگی کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔ انشاءاللہ اگلا حصہ اس کا آخری ہوگا۔ اور ہاں، میری موٹیویشن کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا اور بیل آئیکن پریس کر لیجیے گا تاکہ آنے والی ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ میری دعا ہے کہ اللہ آپ کو آسانیاں عطا فرمائے اور آسانیاں تقسیم کرنے کا شرف عطا فرمائے۔ جزاک اللہ۔